जान दाता भी दिए यात्रा जान मारी काती सब दापा है ये मीन से जो काम काम तुम्हारा नंबर रेस्क्यू करा जल्दी ऐसी गो जवान आवाज दिन वोट क्या करो यार कौन फटाफट आवाज कर अगर एक बोड़ा आकाश है जरूरी नहीं यार बोड़ा आकाश है आम शहरी है क्या अपने वोट लगे मतलब से के बचे अचानक से वहां लगवा वोट वोट खुद के सी पॉइंट बना मुझे नाता से हां वैसे वन किस की क्या गवर्नमेंट अपील कर एडमिशन अपील कर एच डी आर बोर्ड अच्छे जनाब रेस्क्यू जल्दी अच्छे फटान जवान पे आबस दिन वोट जवान कत जवान पन पान प्यार तो क्या कर बिकस पे अल वो पान इंसान पान हे आबस फिटिस اگر یہ مانو یہ آو جوان یہ بزرگ انسان یہ کو سالم جوان یہ خودکشی کرنے اگر یہ زجان اس تم گئے امس پتہ بے لکٹ بچ تم گئے لکٹ بچ ختم اتھے تمو کر کام تمو کھول دو اپیل کیا چھ تہس گورنمنٹس کیا روز اپیل تہس اپیل اکو چیز جانس واچ اینڈ واچ روزن کھات جات پلس گژھ روزن واچ اینڈ واچ بک پلس تہ گژھ روزن واچ کن وقت گژھان یہ سوپور چھ گژھان پتہ پریشان کن وقت گژھان بیٚیہِ جال گژھ یتھ واریاہ ژھۄٹھ تہ گژھان اپٲرۍ پتہٕ گژھ خودکشی کران جال گژھ تہٕ ژٕ ژھۄٹھ نہٕ گژھ خودکشی گژھ پتہٕ